वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इलेक्शन ट्रांसमिशन जारी है, वोट की सोच। मेरे साथ एम्बेसडर अब्दुल बासित मौजूद हैं, अलीना शिगरी मौजूद हैं और खालिद जमील साहब मौजूद हैं। पाकिस्तान के 2024 का इंतखाबात का मंजरनामा कैसा है, इस हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। और ब्रेक से पहले जो हम बात कर रहे थे कि इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस क्या ज़रूरी है, क्या मिलेगी मौजूदा सूरत हाल में, पाकिस्तान के इलेक्शंस क्या मैटर भी करते हैं। साल 2024 में 50 मुल्कों में इस दुनिया में इंतखाबात होने जा रहे हैं और एक इलेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो नवंबर के महीने में है, अमेरिका का सदारती मार्का। वो किस तरीके से पाकिस्तान के हुकूमत के लिए, बनने वाली हुकूमत के लिए जो 8 फरवरी के बाद कायम होती है, वो भी एक कुछ इंटरेस्टिंग एंगल्स हैं, वो बासित साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। लेकिन खालिद जमील साहब, मुझे ये बताएं, मैथ्यू मिलर की जो स्टेट डिपार्टमेंट की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी द डे इमरान खान की कन्विक्शन का अनाउंसमेंट हुआ कि इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल के लिए सज़ा दी जाती है, कैद बामुशक्कत, और नाअहली भी ज़ाहिर के साथ मौजूद है। तो मैथ्यू मिलर ने कहा कि ये तो पाकिस्तान की अदालतों का मामला है और कानूनी मामला है। फिर सवालात की नौयत ये भी थे कि ये तो इलेक्शन से 8 दिन पहले 9 दिन पहले हो रहा है, तो इसमें इलेक्शंस का भी पहलू जहन में रखें। उस पे उन्होंने कहा कि हम देखना चाहते हैं ऐसा इलेक्शन पाकिस्तान में जो साफ़ हो, शफाफ हो और तमाम उम्मीदवारों को मौका मिले कि वो इलेक्शन लड़ सकें। हम भी देखना चाहते हैं, आप भी देखना चाहते हैं। तो आपको लगता है कि बासित साहब की तो अंडरस्टैंडिंग ये है कि नहीं, अमेरिका बेशक पूरी दुनिया में कहता हो चैंपियन ऑफ डेमोक्रेसी, हम बताएंगे जमहूरियत क्या होती है और ये गैर जमहूरी मुल्क है, यहाँ पे अथॉरिटेरियनिज्म है, फलां डेमोगॉग है, फलां डिक्टेटर है, तो वो जो क्लासिफिकेशन करते हैं 8 फरवरी के इलेक्शन में हम किसी ऐसी क्लासिफिकेशन में ना, ये जो साफ और शफाफ इलेक्शन की तारीफ है ना, ये वही है जो जनरल अयूब खान के साफ और शफाफ इलेक्शन थे। ये बिल्कुल वैसी ही तारीफ है जैसे जनरल ज़िया-उल-हक साहब कहते थे साफ़ और शफाफ और 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे जनरल मुशर्रफ साहब कहते थे। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे मोहतरमा कहती थी ये आरओ का इलेक्शन है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे मियाँ साहब कहते थे ये सिलेक्टेड इलेक्शन है। तो अब ये देखना होगा कि आपने पहले सवाल किया था, ये भी देखना होगा कि 2024 को क्या नाम दिया जाता है। अभी से जो सोशल मीडिया पे बहुत से लोग इसको फ्रॉड इलेक्शन कह रहे हैं, लेकिन उसके नताइज के बाद देखते हैं क्या नाम दिया जाएगा। अब अमेरिका क्यों कहता है कि आपका इंटरनल मामला है, उसकी जमहूरियत के साथ, बुनियादी इंसानी हकूक़ के साथ वो नहीं जोड़ रहा। एक ज़माना था अमेरिका बहादुर जो है कि वो हमारी सरजमीन पे ड्रोन हमले करता था, हम खामोश रहते थे। एक ज़माना था वो आता था सलाला पे ऑपरेशन करके हमारे फौजी मार के चला जाता था, हम खामोश रहते थे। खामोश उसमें तो हमने डिफेंस ऑफ पाकिस्तान काउंसिल बनाई थी, ग्राउंड लाइंस ऑफ हमने वो बंद किया। लेकिन जो उन्होंने किया, जैसे हमने ईरान के साथ उन्होंने मिसाइल मारा, हमने मिसाइल मारा वापस, वो नहीं किया ना। हमने उसकी दूर है ना, हमारे पास बैलिस्टिक मिसाइल नहीं, अच्छा, कॉन्टिनेंटल नहीं, अमेरिका की अफगानिस्तान में फिर एक ज़माना था कि ब्लैक वाटर्स, वो मशहूर है ज़माना ब्लैक वाटर्स और रेमंड डेविस, और वो हमारी शहर और गलियों में फिरते थे, जिसको मर्जी मारते थे, चले जाते थे। हम उनको इज्जत अफजाई के साथ जो है कि वो तावान शवान लेके छोड़ के वापस भेज देते थे, ठीक है। फिर एक ज़माना था कि अमेरिका बहादुर जो है कि वो एबटाबाद तक आता है, ऑपरेशन करता है, दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द जो इंतहाई मतलूब है उसको मार के उसकी बॉडी भी लेके चला जाता है, और हम अगले दिन जो है कि एक तारीफी कॉलम लिखते हैं अमेरिकन मीडिया के अंदर, ठीक है। फिर एक ज़माना ये आया कि हमने कहा कि जी ड्रोन के खिलाफ हमने धरने भी दिए, फिर हमने जो है कहा एब्सोल्युटली नॉट कहा। फिर हमने कहा कि जनाब हम ये कौन होते हैं हमें सबक देने वाले यूरोपीय एम्बेसडर जो है कि खतूत लिखते हैं हुकूमत के खिलाफ, ये तो सफारती आदाब के मुनाफी हम पब्लिक रैली में खड़े होकर करते हैं। फिर हम पब्लिक रैली में खड़े होकर साइफर लहरा देते हैं। तो अब वो यूरोपीय यूनियन और वो अमेरिका जो है कि जिसको इतनी आजादी थी अपने होम ग्राउंड नहीं था, सजा कैसे हुई है तो आपसे एक वो अमेरिका बहादुर जो अपना होम ग्राउंड समझ के और होम क्राउड समझ के यहाँ पे जो मर्जी मैच खेलता करता था। फिर आपने उसको आंखें दिखाना शुरू कर दिया, आपने कहा बेसिस नहीं देंगे, एब्सोल्युटली नॉट कहा। तो अब जब वो लोग जो अब जेलों में होंगे तो वो उनको कहेंगे कि नहीं इनके बुनियादी इंसानी हकूक बहाल करें जनाब, ताकि वापस ये हुकूमत में आए, और फिर कहेंगे नहीं हम आपको बेसिस भी नहीं देते, हम आपको आंखें भी दिखाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि वो ठीक उनको अपना नेशनल इंटरेस्ट, अपना इंटरेस्ट है, उन्हें हमें ये मेरे और आपके उनको इंसानी हकूक से कोई गर्ज नहीं है। इसमें दो पहलू, एक तो हुकूमती सतह पे जो है ना उसका रिस्पॉन्स होगा। मुमकिन है कि नॉन गवर्नमेंट लेवल पे बहुत सी NGOs हों जो क्वेश्चंस रेज करें हमारे इंतखाबात के बारे में, लेकिन मैं जो बात कर रहा था ना कि कोई वेस्टर्न रिएक्शन नहीं होगा,
وہ گورنمنٹس کی جانب سے وہ تہنیتی جو ہے پیغامات بھی آنا شروع ہو جائیں گے. جو بھی نیا پرائم منسٹر بنے گا وہ کوئی اتنا بڑا گورنمنٹ, کیونکہ یہ بھی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی اس کو اسٹیٹمنٹ کو ہم دیکھ رہے تھے نا کہ اس کا اگر آپ تجزیہ کریں تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کی بات ہے. گورنمنٹ لیکن شہباز شریف صاحب جو روایتی طریقہ کار ہے اس حساب سے مبارکباد نہیں ملی تھی شہباز شریف صاحب کو, جو روایتی آپ کو نظر آتا ہے کہ کوئی بھی شخص اینٹنی بلنکن نے دی تھی. لیکن جو پبلک سینٹیمنٹس ہوں گے یا سول سوسائٹی ہوگی, این جی اوز ہوں گے, میڈیا ہوگا, وہ ابھی بھی نظر آ رہا ہے. پچھلے ایک سال سے جو کچھ پاکستان چلتا رہتا ہے. ریئیکشن دیکھ لیں, ابھی اکانومسٹ کا تازہ ترین آپ آرٹیکل دیکھ لیں, انہوں نے کس کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے اس سارے معاملے کا. وہ ٹھیک ہے. اچھا علینا اس میں باسط صاحب کی بات سے میں تو زیادہ اتفاق کرنے کا دل کرتا ہے کہ اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہونے لگا. اور اس میں جب ایک سوال ہوا تھا میتھیو ملر سے, اس میں جرنلسٹ نے سوال کیا کہ جس وقت ہم آپ سے وینیزویلا کا سوال کرتے ہیں, نکولس میڈورو رجیم کی بات کرتے ہیں, اس وقت آپ کے لیے یہ پولیٹیکل میٹر بن جاتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ دے آر انڈر دا تھم آف میڈورو, کینگرو کورٹس کہہ کے تبصرہ کرتے ہیں. اور یہاں پر انہوں نے مثال دی, انہوں نے کہا کہ پاکستان میں عدالت میں حق جرا ختم کر دیا گیا, اسٹیٹ کاؤنسل اپوائنٹ کر دیا, اس کے وکیل کو اندر نہیں جانے دیا, اور آپ کو اس کے اوپر اعتراض ہی نہیں ہوتا. تو وائی وینیزویلا از اے پولیٹیکل میٹر اینڈ ناٹ پاکستان, اور یہاں پر آپ کورٹس کے بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کرتے. تو یہ ڈو یو ریئلی تھنک کہ امریکہ جو ظاہر ہے کہ اس کی پوری دنیا میں ہے, تو ویسے تو ڈبل سٹینڈرڈز ہی بس ایسے ہی ہے اور اسی طریقے سے چلے گا. آپ کو 2022 کے بعد کا سیناریو بھی پتہ ہے, جس طرح سے عمران خان صاحب کی پوری کیمپین جو انہوں نے لیڈ کی تھی, اور اس سائفر کے اس سیناریو کے پورے منظرنامے کے ساتھ ہی ہم جس طرح سے دیکھ رہے تھے حالات, امریکہ باسط صاحب سے میں بالکل اگری کرتی ہوں کہ امریکہ وڈ ناٹ انٹروین ان انٹرنل میٹرز. اگین وہ پھونک کے ضرور قدم لے گا. جہاں پر بات آتی ہے الیکشنز کے حوالے سے یہاں پر, اور پری پول ریگنگ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, میرا خیال سے پاکستانیز اور نہ ہی پوری جو دنیا اس وقت ملک میں حالات ہمارے آبزرو کر رہی ہے, دیکھ رہی ہے, وہ ان الیکشنز کو کریڈیبل کسی صورت بھی نہیں مانیں گے. جس قسم کے الیکشنز سویلائز ڈیموکریسیز میں ہوتے ہیں آئیڈیلی تو ہونے اسی طرح سے, اور ان کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ آپ الیکشنز کا انعقاد کرا کے ملک کو آگے لے کر بڑھیں, ایک کنڈیوسو ماحول کریٹ ہو سکے تاکہ جو انٹرنل کانفلکٹس ہیں اور ایکسٹرنل کانفلکٹس ہیں اس کو ریزالو کرنے کے لیے ایک گورنمنٹ ان پلیس ہو جس کی کریڈیبلٹی ہو, جس کے پاس کیپیسٹی ہو ٹو ڈیلیور اینڈ ٹو ماڈریٹ دیز کانفلکٹس. ہمیں اس وقت ایسے سیناریو میں جو بھی, اگین جو ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے ان پلیس, اس کی نہ کریڈیبلٹی ہوگی اور نہ ہی اتنی کیپیسٹی نظر آئے گی کہ وہ ڈیلیور کر سکے. اب آئیڈیلی تو ہونا اسی طرح سے چاہیے تھا کہ گورننس پہ فوکس کی جا سکے. لیکن آپ نے ایک اور بات ضرور یہ مینشن کی تھی کہ جو دعوے اور جو وعدے عوام سے کیے جا رہے ہیں ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے, بہت بڑی وش لسٹ نظر آتی ہے. آپ مہنگائی کم کرنے کی بات کرتے ہیں, آپ لوگوں کو گھر افورڈیبل قیمتوں پہ گھر پرووائڈ کرنے کی بات کر رہے ہیں, آپ جاب کریشن کی 1 کروڑ جاب کریشن کی ابھی آپ کو 300 یونٹ تک بجلی فری دینے کی بات کر رہے ہیں. میرا خیال سے سویڈن ناروے میں بھی نہیں ہوتا جن کے سوورن ویلتھ فنڈ اتنے ٹریلینز آف ڈالرز کے ہوتے ہیں. تو یہ دونوں جو بات ہے, یہ بات بڑی انٹرسٹنگ کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اروند کیجریوال سے متاثر ہو گئے. اچھا ایک اور بات, آپ نے ڈبل اسٹینڈرڈز کی بات کی, جس مختصراً یوکرین اور غزہ فلسطین میں جو ہو رہا ہے وہ سب کچھ ظاہر کرتا ہے کہ کیا اسٹینڈرڈز ہیں. بالکل کشمیر پہ, کشمیر دیکھ لیجئے, فلسطین دیکھ لیجئے, اور پھر یوکرین آج ہی بلکہ یورپین یونین نے 50 بلین یورو کی امداد دینے کا کہا ہے یوکرین کو. تو اس سے باسط صاحب آج آپ کا نا تھوڑا سا ہمارے ٹرانسمیشن میں بیزی ٹائم ہے. اب میں کچھ چیزیں جو کنٹورز ہیں براڈر, جن کے اوپر میں بات کرنا چاہتا ہوں, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ ذرا ایک منظرنامہ آپ کے سامنے آئے. انٹرنیشنل پرسپیکٹو میں ذرا دیکھیں, ہمارے پاس جو 4 رنرز ہیں پرائم منسٹریل کینڈیڈیٹ کے طور پہ, اس میں نواز شریف صاحب ہیں, ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کا کوئی چانس بن جائے. پھر ایک طرف زرداری صاحب اور بلاول, ظاہر ہے کہ یہ 2 بھی ہیں کہیں نہ کہیں کہ اگر نواز شریف صاحب اور بلاول صاحب ہی ہیں, 2 ہی آپ کے پاس اس وقت فرنٹ رنرز. بلاول تو بڑا پیس پارٹی تو بڑا کلیئرلی کہہ دیا نا کہ وہی کینڈیڈیٹ نہیں, البتہ اینڈ دی موسٹ پاپولر لیڈر اسٹینڈز سائیڈ لائن. اس کے دل میں یہ دبی ہوئی خواہش کی چنگاری ہے کہ انہوں نے کہہ دیا کہ زرداری صاحب کو ہم صدر بنائیں گے. بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ بڑے کم سن ہے, ابھی اس کے لیے نہیں ہے, تو اگر کوئی کمٹمنٹ زرداری صاحب کر رہے ہیں تو پھر خود سامنے آئے, ریدر دین کہ یہ اگر کل کمٹمنٹ نہ مانی انہوں نے تو پھر کیا ہوگا. نہیں, لیکن اس لیے بلاول صاحب نے ان کو پریمپٹ کر دیا کہ یہ میں نے پروپوز کیا اپنی پارٹی کو کہ آصف زرداری صاحب کو پریزیڈنٹ کے لیے ہونا چاہیے. نہیں, باسط صاحب سوال سن لیں ذرا, میں اس میں نہیں جاتا کہ ابھی کون ہے, کون لیگلی پاسبل ہے, پولیٹیکلی الیکٹورل گینز کے حساب سے کو پاسبل ہے, لیکن جو 4-5 مین چہرے ہیں, عمران خان, نواز شریف, بلاول,
शहबाज शरीफ, इन सबको जब आप सामने मौलाना रखते हैं फजल रहमान, पाकिस्तान में, सिराजुल हक, अच्छा But Imran Khan is not on the February 8 ballot. No, he is not, he is not. बासित साहब मैं पूछना ये चाह रहा हूँ, सारे लोग हैं मैं पूछना ये चाह रहा हूँ कि इंटरनेशनली पाकिस्तान के बारे में एक राय है कि चेहरा तब्दील होगा तो पॉलिसी तब्दील हो जाएगी, फ़लाँ शख्स मुझे सूट करता है, फ़लाँ मुझे सूट करता है। मुझे बताएं कि पाकिस्तान के हवाले से 5-6 बड़े ममालिक, अमेरिका, सऊदी अरब, इंडिया, चाइना, उनके लिए कौन शख्स होगा जो आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा उनकी ख्वाहिश होगी यार ये फ़लाँ बंदा बन जाएगा, बड़ा अच्छा है? इस्लामाबाद में जो चेहरा चेंज होता है उसकी बात कर रहे हैं? हाँ जी, अच्छा, हाँ जी, उसी की बात कर रहे हैं। बासित साहब, ये मुश्किल सा सवाल है, लेकिन मेरा ख्याल है कि अमेरिका के लिए, वेस्टर्न दुनिया के लिए, इंडिया के लिए और किसी हद तक गल्फ कंट्रीज़ के लिए PMLN would be more acceptable as compared to other parties. जहाँ तक बिलावल साहब का ताल्लुक़ है, he would also be acceptable in Washington DC, western countries, गल्फ कंट्रीज़ में कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो ओवरऑल अगर देखा जाए, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है उसमें PMLN ज़्यादा एक्सेप्टेबल है इन इंडिया, इन गल्फ कंट्रीज़ एंड इन द वेस्टर्न वर्ल्ड। चाइना भी, यस, चाइना आप कह लें कि पीपल्स पार्टी हो या PMLN हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो व्हाट वर्क्स हियर इज़ कि जो स्लोगन या जो गुफ्तगू या जो व्यू पॉइंट शहबाज शरीफ साहब ने सामने रखा था कि बेगर्स कांट बी चूजर्स, वो ज़्यादा दिलचस्प है उनके लिए आपके ख्याल में? देखिए, आप कह रहे हैं कि चेहरा चेंज होना है हुकूमत का, हुकूमत है कहाँ पे? मेरा ख्याल है कि जहाँ पे हुकूमत है वहाँ का चेहरा बड़ा मैटर करता है। सही नहीं, बात खालिस ये भी एक बड़ा, ये सबसे ज्यादा ये बड़ा मैटर ये बड़ी इस सिनेरियो में वैसे पीपल्स पार्टी पर ज्यादा सूट करेगी, क्योंकि जो ज्यादा कंसीड ना करे उसके लिए। नंबर 2 आपको ये देखना होगा कि अभी आप इन चेहरों की बात कर रहे हैं, या पाकिस्तान की आवाम जब वोट देंगे 8 फरवरी को, एक चेहरा नहीं होगा, एक पार्टी नहीं होगी, एक निशान नहीं होगा, एब्सोल्युटली, लेकिन बेनिशाने सबसे ज्यादा अगर आ गए तो फिर की करोगे? ठीक है, फिर आप अगर आपके पास सबसे जो बड़ी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जो है वो एक आज़ाद पार्टी हुई, और फिर आप उनको तितर बितर करके फिर आप उनको उठाएंगे, फिर आप उनको अगवा करेंगे, फिर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएंगे, फिर आप उनको लालच देंगे, फिर आप जो है कि हॉर्स ट्रेडिंग करेंगे, फिर आप आइन के आर्टिकल 62-63 की तैसी वैसी करेंगे, फिर आप जब हुकूमत बनाएंगे तो उसके बाद ये बता दें वो कितनी स्टेबल गवर्नमेंट होगी। अगर आपको चेहरा ही मैटर करना है तो फिर 16 महीने में इतने हमें क्यों नाक रगड़ने पड़े $1-1.5 अरब लेने के लिए? तो उस वक्त यही चेहरे थे ना सारे। तो देयर इज क्लैरिटी के 8 फरवरी के बाद कोई भी आ जाता है, उसके 3-4 मेजर चीज़ें आपको फौरी तौर पर नज़र आती हैं। एक, दूसरा जायज़ा होना है IMF का, दूसरा जिस भी शख्स ने वज़ीर आज़म बनना है उसने इन्वेस्टमेंट के लिए उसने नवंबर 2024 तक $27 अरब इंश्योर करने के लिए IMF जाना है, गल्फ कंट्रीज़ जाना है। तो हम जिस इलेक्शन प्रोसेस से गुजर के वज़ीर आज़म बनाने जा रहे हैं वो इतना मजबूत होगा, इतनी स्टेबिलिटी ले आएगा इस मुल्क में, इतनी अथॉरिटी रखता होगा कि $24 अरब हम अभी यही बात कर रहे हैं कि मौजूदा हालात में कोई भी समझदार शख्स मुल्क की क़यादत संभालने नहीं मांग रहा होगा। जिस किस्म के इनके इंटरेस्ट नजर आ रहे हैं कि आपको इक़्तिदार में आना है, लेकिन द चैलेंजेस दैट लाई अहेड, अभी सिर्फ इलेक्शंस जीतना ही नहीं सब कुछ है। आपके 8 फरवरी के बाद आपके मेजर चैलेंजेस है जो आपने मेंशन किया, IMF के साथ आपको निगोशिएट कर, फिर आप बजट लेकर आएंगे, आप महंगाई की सतह देख ले, आपका जो सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है ईसा, दैट इज अराउंड 42%, आपका कोर इन्फ्लेशन आपकी इतनी हाई है, आप कह रहे हैं सिंगल डिजिट, आप कह रहे हैं 2025 के एंड में हम इसको सिंगल डिजिट कीमत और बढ़ा दी है, 13 रुपए पेट्रोल आपने बढ़े, तब 15 दिन बाद 1 महीने बाद देखिएगा कहां तक जाती है। लेकिन एक बात ईसा आप जहन में रखें कि मैं जब ये कहता हूँ ना कि वेस्टर्न दुनिया को लोग एक्सेप्टेबल होंगे, तो उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हमें वो प्लेटर पे रख के IMF का प्रोग्राम दे देंगे। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स इस तरह काम नहीं करती, आप जानते हैं, उसमें प्रेशर्स ही बिल्ड होंगे, बहुत सी चीज़ें हैं जो उन्होंने हमसे करवानी भी होंगी। अभी अलग बात है कि कोalition अगर गवर्नमेंट बनती है
تو آیا وہ ان پریشرز کو لے سکے گی؟ کس طرح معاملہ؟ اچھا ایک اور بڑا اہم سوال ہے، 13 جماعتوں نے مل کے حکومت بنائی، 13 جماعتوں نے مل کے حکومت بنائی. شہباز شریف صاحب کو جو اب آپ لوگوں سے پرائیویٹلی بھی بات کرتے ہیں، کچھ لوگوں نے پبلکلی بھی بات کی ہے، وہ پیسے لانے میں کیوں ناکام رہے؟ میں دیکھو نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو نہیں پتا کہ یہ حکومت 2 دن رہے گی، 4 دن رہے گی، اچھا شہباز دوسرے ایک شریف اور رہیں چیز، گے، وزیر اعظم نہیں رہیں گے. ایک چیز اور بڑی اہم جو ہوتی ہے سفارتکاری میں، وہ پبلک ڈپلومیسی ہوتی ہے. آپ جس ملک کے ساتھ آپ تعلقات چاہتے ہیں، آپ وہاں کے لوگوں کے اندر چاہتے ہیں کہ آپ کی سنا جائے، آپ کی سپورٹ ہو، آپ کے پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ سب کچھ ہو. اب مجھے یہ بتائیں، جن ملکوں کو، جس دنیا کو یہ پتا ہو کہ جی کہ آپ کی جو لارجسٹ سائز آف پاپولیشن ہے وہ تو کسی اور جماعت کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، تو اس کے تو ووٹ کی آپ قدر ہی نہیں کر رہے، آپ اٹھا کے ڈسٹ بن میں پھینک رہے ہیں، آپ ان کے بندوں کو خرید و فروخت کر رہے ہیں، آپ ان کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں، بکاؤ مال سمجھ رہے ہیں ان کو، آپ سب کچھ کر رہے ہیں. وہ دنیا جو ہے کہ آپ کو کیا 24-25 ارب ڈالر دے گی کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں جناب؟ اچھا ٹھیک ہے، جن کو عوام مسترد کر رہے ہیں، لیکن آپ زبردستی مسلط کر کے آپ تمام آئین قانون ہر چیز ضابطہ اخلاقیات کو چھوڑ کر، یہ وہ کریڈیبلٹی کویسچن ہوگا کہ مجھے آزاد سب سے زیادہ ہیں اور پھر آپ ان کو اٹھا کے کسی اور کے پلڑے میں ڈال کے. صحیح. خالد صاحب مجھے بریک لینی ہے. کچھ چیزیں جو اسٹیبلش ہوئی ہیں، پاکستان کو فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن چاہیے، پاکستان کو ایک مضبوط حکومت چاہیے، پاکستان کو ایک ایسا وزیر اعظم اور ایک ایسی حکومت چاہیے جو کہ عوام کی پاپولیرٹی اور ووٹ کی اتھارٹی کے ذریعے انجوائے کرتے ہوئے فیصلے کر سکیں، جس فیصلوں کی اس ملک کو ضرورت ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ اس انتخابی منظرنامے میں وٹ آر دی آڈز، کس جماعت کے پاس، کس کے پلڑے میں کیا کچھ ہے. بات کرتے ہیں آفٹر دی بریک.